हालेलुया। शुक्र खुदा का, फजल खुदा का, रहम खुदा का, जिसने मुझे और आपको ये फजल ईमान बख्शा। हम खुदा की अहम बाबरकत बातें सुन सकें, समझ सकें, जान सकें और अपने ईमान को सरबुलंद कर सकें। आज जो मेरे 5 टॉपिक हैं उनमें से तीसरा हिस्सा है, वो ये है फोकस्ड इन गॉड। खुदा पर तवज्जो का मरकज, फोकस्ड इन गॉड, यानी कि खुदा पर तवज्जो मरकूज है। मेरे ज़िद बहनों भाइयों, यीशु मसीह जिंदा हुए कि वो खुदा का आइन हो सके, क्योंकि बनी इसराइल और मसीहियों के जो नज़दीक हैकल की हजूरी और जो मामूरी है वो ईमान का निशान है। और ईमानदार वो के ईमान का इबादत का मरकज भी है। गैर अक़वाम और यहूदी भी इसकी कुर्बत और इसकी नज़दीकी और उसकी वादियत से हमहंगी हासिल करते हैं, ताकि खुदा के हैकल में ठहर कर इंसान के अंदर के जो नज़ीर है, जो हमारी ज़िंदगी की तवज्जो का मरकज़ है, उसके अंदर पकीज़गी ज़ाहिर हो। पकीज़गी जो है वो खुदा के जलाल का रूहे रुआ है। पाक दिल बनना पाक लोगों का फरीज़ा ईमान है, और इसी निस्बत से वो ईमान के सबब से कहते हैं कि यीशु कुंवारी से पैदा हुआ, मर गया और तीसरे दिन कलाम मुकद्दस के मुताबिक जी उठा, 40 दिन ज़मीन पर जलाली हालत में रहा और खुदा बाप के तख्त पर वो बैठा है, जिंदा और जलाली हालत में, पूरी कुदरत और पूरी शान के साथ, क्योंकि ये ईमानदारों का तवज्जो का मरकज और जिंदगी का फोकस है। प्रवर्ब की किताब यानी मिसाल की किताब और उसका 4 बाब की 25वीं और से लेकर 27वीं आयत में क्या लिखा है? तेरी आंखें सामने ही नजर। हम सब क्या है? आंखें रखते हैं। तो हमारी आंखों का जो मरकज है वो कौन है? खुदा की हजूरी। जब हम खुदा की हजूरी को देखते हैं तो खुदा अपना जलाल जाहिर करता है। जब खुदा अपना जलाल जाहिर करता है तो वो इंसानों की जिंदगी को कामयाब देखना चाहता है, नाकाम नहीं देखना चाहता। नाकामी जो होती है वो कमजोर लोगों का अमल और फेल होता है। ईमानदार लोगों का अमल और फेल उसकी ताकत होती है, और हमारी ताकत खुदा का कलाम है, क्योंकि ये हमारी आंखों का चश्मा है, ये मेरी आंखों की नवीद है और मेरे दिल का क्या है? चराग है, जिसको मैं अपनी आंखों के सामने रखना चाहता हूं, ताकि मेरी जिंदगी से, मेरे खानदान की जिंदगी से, मेरे मुल्क की से और मेरी कलीसिया की जिंदगियों से अंधेरा क्या रहे? दूर रहे। अंधेरे में हम एक दूसरे को देख नहीं सकते, पहचान नहीं सकते, मंसूबा साजी नहीं बना सकते, ईमान की बातें नहीं कर सकते, ईमान से प्रस्तुत नहीं कर सकते, ईमान से दुआ नहीं कर सकते, क्योंकि हम अपनी पलकों से एक दूसरे को देख नहीं सकते, आंखें झपक नहीं सकते। ऐसे लगता है जैसे हम अंधे हो गए। नहीं, खुदा हमें अंधा नहीं देखना चाहता, बल्कि खुदा हमें ईमान की तजल्ली में, नूर में देखना चाहता। कलाम लिखा 13 तारीकी में चमके, तो उसका नूर जब गुनाह की तारीकी छा गई तो वो नूर खुद बनकर जमीन पर आ गया।
نور کو نور کی مانند ہم نے دیکھا اور جلال کو جلال کی مانند دیکھا اور خدا کو محبت کی مانند بیٹے کی صورت میں دیکھا، کیونکہ کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا۔ ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے یہ ہے خدا کی طرف کیا ہے توجہ مرکوز کرنا۔ ہم جو کام کرتے ہیں اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے یہ خداوند کے جی اٹھنے کی نسبت سے ہم اتوار کے دن کو ایمان کا دن سمجھتے ہیں، جی اٹھنے کا دن سمجھ گواہی اور بشارت کا دن سمجھتے ہیں، تاکہ ہمارا بدن ہماری روح جو ہے خداوند میں خوشنما نظر آئے۔ یہ خوشنما زندگی ہماری جو ہمیں ملی ہے یہ خدا کی طرف سے بہت بڑا اجر ہے، بہت بڑا گفٹ ہے اور بہت بڑا تحفہ ہے۔ اسے کھولیں گے تو اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے تو خدا کے نظیر کو پہچان سکیں۔ اور آگے لکھا رہا اپنے پاؤں کے راستہ کو کیا کرو ہموار بنائیں۔ اگر ہمارے پاؤں کے آگے پتھر آئیں گے تو ہم ٹھیس لگے گی، گر بھی جائیں گے، چوٹ بھی لگے گی، ہڈیاں ٹوٹ بھی جائیں گی، مگر اگر ہم اپنے قبلے درست سمت کی طرف رکھیں گے تو خدا ہمارا کیا کرتا ہے نگہبانی کرتا ہے، رہنمائی کرتا ہے، وہ ہمارے آگے آگے چلتا ہے۔ اس لیے جو ہمارے آگے آگے چلتا ہے وہ ہماری آنکھوں کے سامنے، ہماری پلکوں کے سامنے ہمیں نظر آتا ہے۔ کلام لکھا خدا کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا، اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں اسی نے کیا کیا ظاہر کیا۔ یوں نہ پہلا باپ اس کے ٹھہر گیا، خدا کو دیکھ نہیں سکتا کیونکہ خدا کا جلال کا سامنا ہم نہیں کر سکتے، مگر جس نے کو ہم دیکھ سکتے جو ظاہر کرنے والا ہے تو وہ میرا خدا ہے۔ اگر وہ میرا خدا ہے تو وہ پرستش کے لیے بھی لائق ہے، ہم کے بھی لائق ہے، محبت کے لیے بھی لائق ہے، تمجید کے بھی لائق ہے، فضل کے بھی لائق ہے۔ اس لیے انسان جب اندھیرے میں تھا تو وہ خود نور بن کر دنیا میں آ گیا تاکہ ہم نور کو پہچان سکیں۔ جب ہم اس نور کو پہچانتے ہیں تو خدا کو جان سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں۔ یہ حقیقت ہے، اگر خدا ہے تو خدا کسی سے تو محبت کرتا ہے نا، کسی کے ساتھ تو رہتا ہے۔ اس لیے خدا کی ذات میں خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا اس لیے ہم جو مسیحوں کا جو توجہ کا مرکز ہے، ایمانداری کا مرکز ہے، ایمان کا نوید ہے، وہ یہ ہے کہ خدا اپنی ذات میں اعلیٰ ہے، قدوس واحد ہے۔ اس لیے ہم خدا کی ذاتی وحدت کو مانتے ہیں اور اقنوم کی کثرت مانتے ہیں۔ اور غیر قوم ہمیں کہتے تم تین خداؤں کو مانتے ہیں۔ تین خدا کو کیسے مانتے ہیں؟ ہم تو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اگر خدا ہے تو خدا کو ظاہر کرنے والا کون ہے؟ اس لیے جو خدا کو ظاہر کرتا ہے وہ خدا کی محبت ہے اور وہ پہلا مددگار ہے، اور پہلا مددگار ایک ہی ہے، وہ خداوند یسوع مسیح ہے جو میری زندگی اور میرے ایمان کا فوکس ہے۔ اپنے اپنے فوکس کو کلیئر کریں۔ میں اگر آئینے کلام اتار دوں گا تو مجھے لفاظ نظر نہیں آئے گا، اس میں کہ میری آنکھوں کا جو فوکس ہے وہ کیا میرے گلاسز ہے جس سے میں دیکھ سکتا ہوں، جان سکتا ہوں، اور دنیا کے ایمان کا فوکس خدا کا کلام ہے، جو دنیا کا فوکس ہے، جو دنیا کا مرکز ہے، جو دنیا کی توجہ کا حصہ ہے۔ آئیے اپنی زندگی کو، اپنے بدن کو، اپنی روح کو اس کلام کے حصے کے اندر ڈھالیے۔ اگر آپ اس کلام کے حصے میں ڈلیں گے تو آپ کو اپنے پاؤں اور اپنی زندگی اور اپنے ایمان کا راستہ نظر آئے گا۔ ہم دیکھتے ہوئے بھی اندھے نظر آتے ہیں۔ اگر ہم اندھے ہیں تو آئیے اپنے خدا کو پر ایمان لائیں اور آپ کی آنکھیں کیا ہو جائیں گی؟ کھل جائیں گی، اور وہ کھولنے کا اختیار رکھتا ہے۔ اس کے کھولے ہوئے کو بند نہیں کر سکتا اور اس کے بند کیے ہوئے کو کھول نہیں سکتا۔ یہ اس کے اختیار کو ظاہر کرتا ہے، اور اختیار کامل ہو، انسان کا اختیار کامل نہیں ہوتا بلکہ خدا ہی ہے جس کا اختیار کامل ہے۔ میں ایک خادم کے پاس گیا اپنی کتاب کو لے کر، تو میری اس سے بہت سارے سوالات اس سے ہوئے۔ اسے سب سے پہلے میرے چوتھے کلمے کو دیکھا
اور اس نے کہا آپ نے اس میں لکھا ہے کہ باپ نے چھوڑا نہیں اسے. تو میں کہا کہ باپ اور بیٹے کا رشتہ جو ہے یہ ازلی ہے, یہ الہی ہے, یہ محدود نہیں ہے, یہ کامل ہے. یہ جسمانی حالت میں بھی کامل ہے اور روحانی حالت میں بھی کامل ہے. نہ جسم جو ہے کیونکہ الوہیت نے جسم کو لیا ہے, جسم نے الوہیت کو نہیں لیا. اگر جسم الوہیت کو لیتا تو پھر یہ رشتہ ٹوٹ سکتا تھا. اس لیے الوہیت نے جسم کو لیا ہے اور یہ رشتہ کامل ہے اور یہ ازلی ہے اور ابدی ہے. اس لیے یہ الفا اومیگا ہے اور اس میں جدائی نہیں ہو سکتی. اس نے کہا یہی میں دیکھنا چاہتا, سمجھنا چاہتا تھا کہ کہیں کتاب کو کاپی پیسٹ کر کے تو لکھ کر نہیں لے آئے کہ آپ اس کو سمجھتے بھی ہیں کہ جانتے بھی ہیں کہ نہیں. میں کیا بغیر جاننے والا شخص قلم نہیں اٹھا سکتا. جب آپ کو جانکاری ملتی ہے, جب آپ کو خدا کا تجربہ ہوتا ہے, اس کے کلام کا تجربہ ہوتا ہے, تو آپ کی زندگی میں روح القدس کا اطمینان ٹھہر جاتا ہے, تو محبت چھن چھن آپ کے لبوں سے نکلتی. میں نے کہا مگر میں نے لکھا ہے کہ میں دوسروں کے بھی نظریہ ایمان کو کنڈیم نہیں کرتا. انہوں نے کہا کہ اگر وہ تو کفارہ کس نے دیا؟ میں نے کفارہ جسم نے دیا. تو کہتے کہ جسم میں جدائی ہو سکتی ہے. میں کہا وہ جسم میں جدائی ہوتی ہے وہ فطرتی ہوتی ہے. جو جسم فوق الفطرت ہوتا ہے اس میں جدائی نہیں ہوتی. اس لیے جب ابراہیم کو اس نے کہا اپنے ہاتھ رو تو وہ خود فوق الفطرت برا وہ مہیا کرتا, وہ مرا جو تھا وہ یسوع مسیح کا عکس ہے. تو کس طرح وہ چھوڑا جا سکتا؟ میں نے کہا اگر وہ چھوڑا گیا ہے تو وہ کس طرح کہہ سکتا ہے کہ تو آج میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. چھوڑا ہوا جسم کسی کو فردوس میں لے جا نہیں سکتا, اور چھوڑا ہوا جسم کسی کو نجات نہیں دے سکتا, اور چھوڑا ہوا جسم جو ہے کلام مجسم نہیں ہو سکتا, اور میرا من نہیں ہو سکتا. نظریہ کسی کا بھی ہر اپنے نظریے میں سچا ہے, مگر آپ کے پاس سچائی ہونی چاہیے. جو جیسے لکھتے لکھے مجھے اس سے کوئی اعتراض نہیں, مگر میرا ایمان یہ کہتا ہے کہ مجھے کلام کی خدمت کرنی ہے, سچائی کی خدمت کرنی ہے. وہ اس کلام کی خدمت ہے جو زندگی کا کلام ہے. اس لیے یہ زندگی کے کلام کے سامنے جب میں چلتا ہوں تو میرے ٹیڑھے پاؤں بھی سیدھے ہو جاتی ہیں, میری اندھی آنکھیں بھی اس کے نور میں آ جاتی ہیں. اس لیے زندگی کتنی خوبصورت. چرواہا میرا یسوع وہ میرا بادشاہ. اگر وہ چرواہا ہے تو وہ بادشاہ ہے. کیا اس کی بادشاہی زمینی ہے؟ اس کی بادشاہی آسمانی ہے. جس کی بادشاہی آسمانی ہوتی ہے تو اس کی بادشاہی ہر جگہ ہوتی ہے. اس لیے جو بادشاہ ہے یہ کنگ ہے. اس کی بادشاہی میں ختم نہیں ہوتے, درار نہیں ہوتی. اس کی بادشاہی جو ہے کامل ہوتی ہے, اور اس لیے یہ ازلی ابدی خدا کہلاتا ہے. اس ازلی ابدی خدا جو کہلاتا ہے ہمیں اپنے رستوں کو ہموار کرنا ہے. نہیں نہ کبھی دائیں موڑ گئے, کبھی بائیں موڑ گئے, کبھی ادھر چلے گئے, کبھی ادھر چلے گئے. نہیں, ہمیں اپنی کیا توجہ, اپنی آنکھیں اور اپنے پاؤں, اپنے ٹخنوں کو سیدھا رکھنا, اس کی طرف تکتے رہنا ہے. جب اس کی طرف تکتے رہتے ہیں تو پھر ڈوبتے نہیں. جب تک پترس کی نظر خداوند پر رہی وہ پانی پر چلتا رہا. جب اس کی نظر اوجھل ہوگی تو وہ ڈوبنے لگا. اسی طرح ہماری زندگی ہے, جب اپنی نظر خدا کی صلیب پر اس کے کلمے پر رکھتے ہیں تو ہم چلتے رہتے ہیں اور گناہوں سے دور رہتے ہیں, یسوع میں مضبوط ہوتے رہتے ہیں, اور یسوع ہماری زندگی کا مرکز بنا رہتا ہے, اور دیواریں ٹوٹ جاتی ہیں, جدائیاں ٹوٹ جاتی ہیں, یسوع کی محبت ہماری زندگی میں آ جاتی ہے تو موت سے ہوتے ہیں. اس لیے ہم اپنا موضوع مانتے. ہمارا موضوع ہمارا یسوع ہے. کبھی اپنی زندگی میں اپنا موضوع یسوع کو کہیں. دنیا کے موضوع سے ہم حاصل کر کے پھر بیمار ہو جائیں گے, مگر یسوع کا موضوع نجات کا موضوع. یسوع کا موضوع کیا ہے؟ نجات. The Lord is my Redeemer. میرا خدا میری کیا ہے؟ نجات. جب خدا میری نجات ہے تو اس خدا کی ہمیں جتنی شکر کی جائے اتنا ہی کم ہے. اور اگلے کا تیری سب راہ میں کیا ہے؟ قائم رہی. ایک رانی دو راہیں باقی, اس کی سب راہ میں کیا رہنا؟ قائم رہنا ہے.
دنیا کے کتنے ملک، بہت سارے ملک، خدا نے اپنے شاگردوں کو دیکھا کمزور ہے تو ان کو ٹھہرایا، خدا نے انہیں پھر زور دیا، طاقت دی، بولنے کی قوت دی اور اختیار دیا، تب انہیں کہا جاؤ غیر قوموں کو کیا بناؤ؟ شاگرد بناؤ، نکلو اور کیا کرو؟ شاگرد بناؤ۔ ہمیں اپنی تربیت آپ کرنی ہے، اپنے قبلے کو خود سے دیکھنا ہے، اپنی روح کو، اپنی زندگی کو، اپنے بدن کو خود سے پرکھنا ہے۔ ہر خادم کلام سنانے والوں کے درمیان کلیسیا کے درمیان ایک ڈسٹنس ہوتی ہے، اور سنانے والا کے پاک مقام پر کھڑا ہوتا، پاک ترین مقام پر کھڑا ہوتا ہے، اس کا پاک ترین مقام کا جو قبلہ ہوتا ہے وہ خدا کا کلام ہوتا ہے جس کو وہ بیان کر رہا ہوتا ہے۔ اس کی اپنی کوئی ہستی نہیں ہوتی، اس کی ہستی خدا کا کلام ہوتا ہے۔ میری ہستی اور آپ کی ہستی ایک ہی ہے، ہم سب انسان ہیں، ہماری ذات بھی کیا ہے؟ انسان ہے، ہم انسانی ذات رکھتے ہیں، مگر یسوع مسیح دو ذاتیں رکھتے ہیں، انسانی ذات اور الہی ذات۔ انسانی ذات اور الہی ذات کا جو اتحاد ہے، جو عین ہے، وہی کاملیت کا منبع ہے۔ اس نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، میں اور باپ کیا ایک ہے، میرا باپ کام کرتا، میں کام کرتا، اپنے آنکھوں سے ثابت کر۔ اس لیے میرے عزیز بہن اور بھائی، ہم دنیا کی ندی نالوں کو، پہاڑوں کو، ٹیلوں کو، اچھی اچھی فضاؤں کو، اچھے اچھے علاقوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، کبھی یسوع مسیح کے پاؤں کو بھی دیکھیے۔ یسوع مسیح نے دنیا کے پاؤں دھو کر اپنی خدمت کا نمونہ پیش کیا۔ کتنے لوگ آج جو دوسروں کے ساتھ ایسا کرنے کی کوشش اور سخت رکھتے ہیں، جو تجربہ رکھتے نہیں رکھتے، کیونکہ ہمیں کیا رکھتی؟ بدبو آتی ہے۔ انسانوں سے کیا آتی ہے؟ بدبو آتی ہے۔ ہمیں یسوع کا رنگ ہمیں نظر نہیں آتا، اس کی خوشبو نظر نہیں آتی، ہمیں بدبو نظر آتی، بدبو کراہٹ ہے۔ یسوع نے اس لیے آپ کو روح دیا ہے تاکہ آپ کے اندر خوشبو آئے، آپ کے اندر سے یسوع کی گواہی پیدا ہو۔ دنیا کی کتنی خوشبو لگائیں گے، کپڑا دھوئیں گے نکل جائے، یسوع کا رنگ چڑھ گیا تو اترے گا نہیں۔ پھر انسان کہتا تو میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری قوت ہے، تو میرا زور ہے۔ ہم قوت کیسے بننا چاہتے؟ جاتی جولیت۔ ہم جاتی جولیت کی طرح قوت پانا چاہتے ہیں، ہم جاتی جولیت کی طرح اپنا فوکس بنانا چاہتے ہیں۔ جاتی جولیت اپنی طاقت سے دنیا کو جیتنا چاہتا تھا، مگر خدا نے دور میں ہو کر ایک پتھر سے جاتی جولیت کو کیا کرتے ہیں؟ نیست و معبود کر دیا۔ کیا آپ نیست ہونا چاہتے ہیں یا زندگی پانا چاہتے ہیں؟ زندگی پانوں کے لیے آپ کی توجہ کا جو مرکز ہے وہ خدا کا کلام ہونا چاہیے۔ کیا ہونا چاہیے؟ خدا کا کلام ہونا چاہیے۔ جب خدا کا کلام آپ کی توجہ کا مرکز ہوگا تو آپ کے باطل خیالات کے اندر روح کا کلام ہے۔ خدا کا کلام کس سے لکھا گیا؟ روح کے وسیلے سے لکھا ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ روح کا کلام ہے، یہ اصلی کلام، ابدی کلام ہے، لفظی کلام ہے، محبت سے بھرا ہوا کلام ہے، اور یہ کلام خدا کی سچائیوں کو ظاہر کرتا ہے۔ آئیے سچائی کے ساتھ مل کر اپنے اندر خدا کا رحم مانگا۔ جب ہم خدا کا رحم مانگتے ہیں تو خدا معاف کر دیتا ہے۔ ڈاکو کی عظمت کو دیکھیں، اس نے کیا کہا؟ اے خداوند ہو سکے تو مجھے اپنی بات سے کیا عرض کی، اپنی زندگی میں عرض تو کر کے بنائی بٹھائیے، پھر زندگی کا چشمہ پھوٹ نکلے گا، زندگی کا پانی نکل آئے گا اور وہ چشمہ بن کیا بن جائے گا؟ چشمہ بن جائے گا۔ جب وہ چشمہ بن جائے گا تو ہم ایمان کی مفرت سے ایک دوسرے کے لیے مددگار معاونتکار بن جائے۔ خدا مفرت کرتا، معاف کرتا۔ یسوع مسیح کا آغاز خدمت کیا تھا؟ توبہ کرو، repent your sin۔ آسمان کی بادشاہی کیا ہے؟ The kingdom is near۔ پہلے کیا کرنا ہے؟ repent کرنا ہے، تجربہ کریں اپنی توبہ کا۔ ہر میٹنگ میں تو جا کے ہم توبہ کرتے ہیں، ہمیں ایک ہی توبہ کا یقین ہی نہیں ہے۔ ایک ہی دفعہ توبہ کی جاتی ہے، پھر فیل کیا جاتا ہے۔
अक्सर मैं बोलता था रिसीव, कंसीव एंड बिलीव, कलाम रिसीव करें और अपने अंदर रखें तो बिलीव आएगा। आपके अंदर बिलीव है तो आप सुनने के लिए आए ना। कलाम में क्या लिखा? कलाम सुनने से मान बढ़ता, सुनना मसीह के कलाम से। मैं को अपनी जात तो बात नहीं कर रहा कि मैं ये हूं, मैं वो हूं, नहीं। खुदा की बात, खुदा की हस्ती बयान कर रहा हूं, क्योंकि खुदा का बेटा कलाम का मरकज जिंदगी की बातों का क्या है? वो चश्मा है, और उसका चलना अजीम, उसका बोलना अजीम, उसका शरीर पर चढ़ना अजीम, और उसका मर जाना अजीम, उसका जी उठना अजीम, और उसका आसमान पर उठाया जाना अजीम। कितने नबियों में, कितने रसूलों में ये बात पाई जाती? किसी में। लाजर जिंदा हुआ, इंसानी हालत में जिंदा हुआ, फिर मर गया। यीशु जिंदा हुआ, अज़ली और अबदी, अब तक जिंदा है और वो जिंदा रहेगा। इसलिए ये जो खुदा है ये मुझे नई जिंदगी देता है। सही नई जिंदगी तो पानी ना पाना चाहे, गोते ले लो, फ्री ले लो, ढुमकाने ले लो। नई जिंदगी पानियों से नहीं मिलती, नई जिंदगी खुदा के कफारे से मिलती है। बपतिस्मा कलीसिया में शमूलियत का निशान है। गलत तालीमें दुनिया में आ रही है। नई जिंदगी जब तक यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाते तब तक नई जिंदगी नहीं मिलती, क्योंकि यीशु ही नई जिंदगी है और यीशु पर ईमान लाने वाले ही नई जिंदगी के नाम। बस भाई इसलिए बैठे हुए हैं, उन्होंने मुझे वॉइस मैसेज किया, पास अब क्या करें। जब हम सुनते हैं यूट्यूब पे या टिकटॉक पे बहुत सारी ऐसी बातें, हम तो खुद कंफ्यूज। मेरे कल तो फुल कंफ्यूज होने की बात ही नहीं। सादा ईमान, सादा अपने ईमान में खुद से सलाह करना है। आपके कपड़े कोई नहीं देता, आप अपने कपड़े खुद धोते। आपकी आंख कोई नहीं बनता, आप अपनी आंख खुद हैं। आपका दिल कोई नहीं बनता, आपका दिल आप हो। मगर सबकी आंखें, सबकी जिंदगी, सबका दिल तो एक ही है। अब वो कौन है? यीशु। अपने यीशु के साथ अपना दिल लगा करके, जब अपने यीशु के साथ दिल लगाएंगे तो हमें खुदाए सलूस का तजर्बा होगा और ईमान के मरकज का क्या है? आप रोशनी सितारा बन जाएंगे। जब आप ईमान का रोशन सितारा बन जाएंगे तो ईमान की जो आपको आगे लेकर चलेगा और आपके दिल को, आपकी रूह को क्या करेगा? मजबूत करेगा। किसके वसीले से? कलाम के वसीले से। कलाम कौन है? यीशु मसीह। कलाम कौन है? यीशु मसीह। कलाम मुजस्सम, यानी कि कलाम ने जिस्म लिया। इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ, और कलाम खुदा। जब से खुदा है तब से ये कलाम है, और ये कलाम जिंदगी है और मेरे लिए फजीलत है। अगर जिंदगी है तो फजीलत, अगर जिंदगी नहीं तो फिर फजीलत भी नहीं। अपनी फजीलत में नई पैदाइश महसूस करें। मैं क्या हूं? नई जिंदगी। हम तो नई जिंदगी पाकर भी कहते पता नहीं मिलती कि नहीं मिलती। मैं पादी सुनो कहना नहीं करो, तुझे पादी मत सुनना नहीं करो। सुनते सुनते सिंहान अपने आए जड़े कान बंद होते। नई जिंदगी का मरकज यीशु मसीह है, जिसमें क्या है? फजीलत है, जिसमें लिखा मांगो। क्या लिखा? मांगो तो दिया जाए, ढूंढो तो दरवाजा खटखटा दो, तुम्हारे वास्ते क्या होगा? खुल जाए। जब मांगोगे तो देता कौन है? वाजी लिहाज, वासे जुवेद, वासे शिफा नहीं, तो कौन देता है? खुदा देता है, यीशु देता है। तब ढूंढते किसको? यीशु को। पहले ढूंढो तुम उसकी बादशाही, तो सारी चीजें क्या गई? मिलती जाएंगी। तो ढूंढना है, यीशु को ढूंढना। मार्था ने क्या कहा था? ऐ खुदावन, अगर तू यहां होता तो मेरा भाई खिला किया। खुदावन यीशु जानते थे। यीशु ने कहा क्या मतलब जिंदगी मैं हूं, जो मुझ पर मान रहा है तो मर जाए तो भी क्या रहेगा? मार रख। खुदा का जलाल देखिए। अपना ईमान लेकर चर्च में आया।
क्या लेकर? अपना ईमान लेकर। ईमान में सिर्फ माँ नहीं होती, बाप नहीं होता। ईमान में क्या होता है? बच्चे भी होते हैं, बच्चों को भी लाना होता है ताकि पूरा घराना यीशु में नजात पाए। हम करते क्या? एक शख्स तौबा कर लेता है, दूसरों को तौबा के लिए मोटिवेट नहीं करता। आइए आज अपने जिंदगी के अंदर एक इरादा, एक ईमान रखें। हमारे इरादे ईमान इतने कमजोर हैं कि हमें अपने जोर का भी पता है। वाज लिखता है, जवान अपनी जवानी में अपने खालक को याद कर, क्योंकि पूरा दिन क्या है? हनूस। अगर आप जवानी में हैं तो अपने किसको याद कर? खालक को याद कर, उस मालिक को याद कर जिसने तुझे इंसान बनाया है और तुझे जिंदगी दी है, तुझे बदन दिया है, तुझे शक्ल सूरत दी है। आपकी शक्ल आपकी अपने नहीं, ये शक्ल खुदा क्या दिया हुआ तोहफा, अजीम तोहफा। इस तोहफे को मस्ती ना करें, इस तोहफे को पहचाने और दुआ और बंदगी में रहें और अपने जिंदगी के अंदर खलफसारों को क्या करें? दूर। हमारे से बड़े खलफसार मेरे चर्च के अंदर जो जितने फाउंडर मेंबर थे सब छोड़ गए। स्वयं पर एक भाई रह गया, भाई सरदार। तुम ये तमाम फाउंडर मेंबर सब छोड़ गए, नो प्रॉब्लम। यीशु के लिए कुछ छोड़ दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यीशु आपके साथ होना चाहिए। शकीर की नहीं है उसकी सलीब पर, यीशु डरा नहीं। छोड़ दे, सारे छोड़ दे। अगर आप यीशु पर हैं तो यीशु आपके साथ साथ है। वादियों को बड़ी गालियां मिलती, वादियों को बड़े बुरे बड़े लफ्जों से पुकारते लोग। हम खुदा को देखकर इल्जाम किस पर लगाते? पादियों पर। कभी हदिया पादी की पॉकेट में डाला, किस में डालते? खुदा की थैली में डालते। हमारे चर्च का कम से कम जो है ना, सिर्फ जो इलेक्ट्रिसिटी सब एवरीथिंग डालते 50 से 55 हजार रुपया खर्च। आमीन। तो खुदा किसके वसीले से पूरा करता है? आपके वसीले। हम अपने अपने हजार रुपया 500, 100, 10, 20 गिनते रहते, जो खर्चे होते वो नहीं जानते। खुदा काम करता है और खुदा का काम रुपए पैसे से होता है। अब छोटी सी मीटिंग का लो, कितना पैसा खर्च हो जाता है, मगर ये भी एक खुदा की तरफ से बरकत है। इसलिए कि दिया करो ताकि तुम्हें भी दिया जाए। तुम मुझे ठगते, कलाम तो ये कहता, तुम मुझे ठगते। खुदा की कौम, यहूदी कौम खुदा के हुजूर अपना 10वां हिस्सा निकालती। इसलिए देखो पूरी दुनिया पर क्या कर रही है? हुक्मरानी कर रही है। हम तो खुदा को देती नहीं, अपना 10वां हिस्सा तो निकालते ही नहीं है। ये 10वां हिस्सा में बहुत अच्छा, मुझे वो कलाम लगा था। क्या एफजी के जो चेयरमैन, क्या नाम उनका, लियाकत, उनका जो 10वां हिस्सा ये खुदा का होता है। अगर तुम उस पैसे वो खुदा का हिस्सा खुदा को नहीं देते तो आप अपनी बरकतों से महरूम हो जाते। खुदा आपको बहुत देना चाहता, मगर आप अपने बरकतों को खुद से ताला लगा लेते और अपने हाथ, अपना दिल और अपना बदन बंद कर देते। खुदा को दे, खुदा आपके लिए आसमान खोल दे, आसमा कर देखो खुदा कैसा मेहरबान है। इसलिए जब हम खुदा की बंदगी में मशगूल रहते हैं तो हमें अपनी गलतियों का भी क्या होता है? एहसास होता है। ये जो एहसास होता है ये मेरी एहसास इंजील बन जाता है, यानी कि मेरा ईमान बन जाता है। जब गुनाहगार शख्स को गुनाह का एहसास होता है तो वो तौबा कर देता है। तौबा करें, खुदा की बादशाही हासिल करें। जब तक वो खुदा की बादशाही हासिल नहीं करते तो बहुत सारी बरकतों से क्या हो जाते हैं? महरूम रोज हो जाते हैं। फिर हमारी जिंदगी के अंदर जो खुशगवार असरात होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। और तब खुश होती जब बहुत अच्छा मेकअप करती है, सोना गोल्ड चोट पहनती है, जना बजाती है। मेरे जैसा पादी तब खुश होता है जब कलंदी काना लगाता है। मैं अपनी बेगम को कल कह रहा था, कभी पादे ने वेख्या 2 बार पैंट पाते, दूजी बार सुट देंगे, एक बार शर्ट पाते, दूसरी बार शर्ट नहीं पाते। मैं क्या, मैं तो एक पैंट लूंगी दे सुटते नहीं, जिन्नी तक ये फटती नहीं। हकीकत देखी भी नहीं जाती जिंदगी। ऐसा नहीं है
कि मैं शर्ट नहीं ले सकता, पैंट नहीं ले सकता, मगर मुझे सिखाने वाले पादी ने कहा था, मैंने कहा पास्टर इलियास, तब तक चीजें पहनो जब तक ये फट ना जाए, तब जब खिदमत करो जब तक आपके अंदर कुव्वत है। मत सोचो ड्राइवर का, सोचो एल्डर का, सोचो फलाना, सोचो सिक्योरिटी गार्ड, सोचो नहीं, यीशु के हो तो यीशु से डरे नहीं, यीशु आपकी सब हिफाजत करे। जब ये चर्च की रेनोवेट करे थे, ये चर्च खुला था, मैं अकेला यहाँ पर सोता था, कभी कभी मेरा नेफ्यू अमजद भी सोता था, मैं डरता नहीं था, सारी चीजें सूंड एवरीथिंग इधर ही पड़ा हुआ था, मगर खुदा अपना हाथ बढ़ा कर रखा, कभी कोई अंदर आने की किसी ने कोशिश नहीं। अगर कोई कोशिश करता तो वो खुदा में फना होगा, जिस तरह हम गुनाह में फना हो जाते। तो चोरी क्या है? फना है। बदगुमान शख्स क्या होता है? वो चोर बन जाता है, वो चोरी करता है। तो खुदा का शिगिर्द पिता जिसने चोरी की, क्या नाम था उसका? मूसा ने नहीं बताया, ऐसे ऐसे बसी है, ऊंची बोलो, कोई गाल नहीं। युद्ध अक्सर लालची था, लालच जो है ना हमें फना कर देती है। अपने लालच को जिंदगी से दूर रखें और खुदा की बरकत में तब्दील होने की क्या दें कोशिश करें। चेंज योर लाइफ, अपनी जिंदगी को तब्दील करें। जब हम अपनी जिंदगी को तब्दील करते हैं तो खुदा का एक ब्लेसिंग, एक अनॉइंटिंग महसूस होती है। खुदा का मसा आपको महसूस होता है। मेरा मसा मेरा है, सबका नहीं है। हर बंदे को महसूस करेंगे, जानेंगे तो आपको खुदा का मसा महसूस होता है। फीलिंग, मंडी को क्या होता? फीलिंग होती है। एक मैं फील कर रहा बड़ी अच्छी, कल मेरी गड्डी एडी बड़ी मैं ला ली। एक फील होती कि खुदा ने मुझे ताज दिया, खुद कांटों का ताज पहन कर मुझे क्या दिया? अपना जिंदगी का ताज दिया, क्योंकि मैं तब्दील हुआ हूं और तब्दील रहना चाहता हूं कि हमेशा खुदा की तरफ क्या करना चाहता हूं? अपनी नजर को मरकूज रखना चाहता हूं, ताकि हम रूह खुदा की से हिकमत और दनाई हासिल करें। तो गेट द विजडम ऑफ गॉड, क्या करें? खुदा से दनाई हासिल करें। जब हम दनाई हासिल करेंगे तो खुदा के कफारे को भी जान जाएंगे। क्या जान जाएंगे? खुदा के कफारे को भी जान जाएंगे। तो खुदा का कफारा क्या करता? हमें ढांपता है, हमें धोता है, हमें न्याय करता है, हमें पाक करता, हमें पकीज़गी देता, हमें गले लगाता है। इसलिए पौलुस क्या कहते हैं? पहला कुरिन्थियों पहला बाब उसके 18 सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है, मगर हम नजात पाने वालों के नजदीक क्या? खुदा की। तो मैं और अब मैं आपका खुद हमने नजात पाई कि नहीं पाई? तो ये नजात क्या? खुदा के नजदीक क्या? खुदा की क्या है? कुदरत है। इस कुदरत के खुदा को अपनी रूहानी तरबियत समझे। क्या समझे? रूहानी तरबियत समझे। और आके जब इस तेरी सब राहें कायम है और दाएं मुड़े न बाएं। जब हम अपनी राहें सीधी कर लेते हैं फिर दाएं बाएं नहीं मुड़ते। हमें दाएं बाएं भी नहीं मुड़ना चाहिए। आखिरी हिस्सा पढ़ते हैं, लिखा मैंने, बहुत कुछ होता है। आइए मैंने बड़ा अच्छी लगती है, लव दिस वर्ड। अस्तुशना 6 बाब उसकी 4 है। सुनना है इसराइल, वैसे भी साधु जुबानी तो आनी चाहिए। सुनना इसराइल, हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तो क्या करा? अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से क्या रखो? ये कलमा है इसराइल। सुन है इसराइल, खुदा उनको बताता। तो यही पैगाम मेरे और आपके लिए भी है कि खुदावन ने अपने बंदा मूसा के वसीले से अपनी कौम को ईमान का कलमा दिया। मूसा का कलमा नहीं, किसका? ईमान का कलमा, खुदा का कलमा दिया है, ताकि अहले यहूद जूद नसा क्या के बांझे ईमान के मरकज में रहे। इसलिए जो ईमान का मरकज है, इस पर तवक्कुल करें। ज़बूर 103 में लिखा है,
اے میری جان خداوند کو مبارک ہے، جو کچھ مجھ میں ہے اس کے قدوس نام کو مبارک ہے۔ سو مینی تھنگ وی ہے، بہت کچھ ہمارے پاس ہمارے اندر ہے، کچھ زہری ہے اور کچھ پوشیدہ ہے، اس لیے جو زہری ان کو زہر کا جو پوشیدہ ہے ان کو بھی زہر کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ ہماری جان خداوند کی کیا ہے؟ مبارک ہے۔ آمین۔ خداوند آج آپ کو اس کلام کے وسیلے سے بڑی برکت دے اور خدا کے کلمے کے لیے زور عطا کرے۔